गिलगित बल्तिस्तान असेंबली इलेक्शन का जमहूरी मैदान सज गया। 24 हलकों में पोलिंग जारी। वोटर्स में जोशो खरोश। पोलिंग स्टेशन के बाहर लंबी कतारें। 9,58,480 वोटर्स नई हुकूमत का चुनाव कर रहे हैं। वोटिंग शाम 5 बजे तक बिला तातुल जारी रहेगी। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। इलेक्शन कमीशन की कंट्रोल रूम से इंतखाबी अमल की निगरानी। 8 खवातीन समेत 403 उम्मीदवारों में मुकाबला। पीपल्स पार्टी 23, नून लीग 22, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी 15, पाकिस्तान मुस्लिम लीग 11, JUI फे के 9 उम्मीदवार शामिल। MWM 7, जमात इस्लामी और MQM के 6 उम्मीदवार। 266 आज़ाद उम्मीदवार भी इलेक्शन लड़ रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बाल्तिस्तान का मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशंस का दौरा। राजा शहबाज खान ने इंतखाबी अमल का जायजा लिया। मीडिया से गुफ्तगू में राजा शहबाज खान ने कहा, पोलिंग का आगाज बर वक्त हुआ। लोग जोशो जज्बे से वोट कास्ट कर रहे हैं। अवाम पुरअमन तरीके से इंतखाबात को अंजाम तक पहुंचाएं। बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। पोलिंग स्टेशन में खवातीन की बड़ी तादाद मौजूद है। उम्मीदवार रियाज अकबर की नहली का नोटिफिकेशन जाली है। दस्तावेज पर सूबाई इलेक्शन कमिश्नर के जाली दस्तखत काबिल तज़ीर जुर्म है। जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। गिलगित बल्तिस्तान असेंबली के हल्का 17 दियामिर 3 में इंतजामी गफलत। खवातीन पोलिंग स्टेशन गिमारी। दारेल में मर्दों की बड़ी तादाद मौजूद। असिस्टेंट कमिश्नर दारेल के मुताबिक खवातीन पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी अमला मौजूद नहीं। तसादुम का खदशा है। बैलेट बॉक्स उठाए जाने का खतरा भी मौजूद है। फौरी तौर पर इजाफी सिक्योरिटी फराहम की जाए। GBLA 15 दियामिर के गोहराबाद पोलिंग स्टेशन पर ताहाल कोई वोट कास्ट नहीं हुआ। GBLA 16 दियामिर 2 खवातीन पोलिंग स्टेशन थोर सिरी में नून लीग और आज़ाद उम्मीदवारों के हामियों में तसादुम। पोलिंग रोक दी गई। पाकिस्तान का खिते में क़याम अमन और सालसी का मिशन। वफाकी वज़ीर दाखिला की तेहरान में ईरानी हममनसब सिकंदर मोमनी से मुलाकात। खिते की सूरत हाल और दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने कहा, वज़ीर आज़म और फिर मार्शल की जानिब से सुप्रीम लीडर के लिए खत लाया हूँ। फिर मार्शल की कोशिशों से बहरान जल्द खत्म हो जाएगा। उम्मीद है हम सब बातचीत को किसी नतीजे पर पहुंचा सकेंगे। एक भाई को मसला दरपेश हो तो दूसरे को भी एहसास होता है। वज़ीर दाखिला की आला ईरानी क़यादत से मुलाकातें शेड्यूल। सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई से भी मुलाकात मुतवक्के। अमरीकी फोर्सेस ने आपनाए हुर्मस के करीब 2 ईरानी ड्रोन्स मार गिराए। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने दावा किया है ईरानी ड्रोन्स बैनुल अक़वामी बहरी आमदोरफ्त के लिए खतरा बन रहे थे। अमरीकी फोर्सेस ने फौरी कार्रवाई करते हुए तबाह कर दिया। अमरीकी अफवाज खित्ते में मुकम्मल तौर पर मुस्तैद और तैयार है। ईरानी जारहियत के खिलाफ दिफाई इक़दामात जारी रहेंगे। अमरीका ईरान के मुंजमद असासे खलीजी इत्तेहादियों को देगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक खलीजी ममालिक ईरानी हमलों से होने वाले नुकसानात का अजाला कर सकेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना की अपनी टीम को खलीजी ममालिक को पहुंचने वाले नुकसानात का तखमीना लगाने की हिदायत। अमरीकी हुकाम जायजा ले रहे हैं, आया कानूनी तौर पर ज़ब्तशुदा ईरानी असासों को खलीजी इत्तेहादियों को दिया जा सकता है या नहीं। ईरान हुकूमत का तख्ता उलटने में नाकामी पर इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद में रिजीम चेंज। मोसाद के नए सरबराह रोमन गेफमैन ने अपने नायब को बरतरफ कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मोसाद के बरतरफ नायब सरबराह को पिछले साल सैकड़ों एजेंट्स और 1 अरब शेकल दिए गए थे। बरतरफ नायब सरबराह का नाम जाहिर नहीं किया गया, सिर्फ हर्फ ए से मंसूब किया गया है। मोसाद के मजीद अफसरान के इस्तीफे आने का भी इम्कान। पॉप लियो का ईरान पर अमेरिका और इसराइल की जंग को जायज़ जंग करार देने से इनकार। कैथोलिक चर्च के सरबराह पॉप लियो ने मैड्रिड के दौरे के दौरान सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वाज़ेह किया, ईरान के खिलाफ अमेरिका और इसराइल की जंग उसूलों पर पूरी नहीं उतरती। ये नज़रिया सदियों पहले वज़ा किया गया था, जब इंसानी तारीख में इस नौइयत के जदीद और तबाहकुन हथियारों का तसव्वुर भी मुमकिन नहीं था। मौजूदा दौर में जंग की तबाहकारियों को देखते हुए इस नज़रिए का असर नौ जायज़ा लेने की ज़रूरत है। भारत में जेनजी तहरीक कॉकरोच जनता पार्टी का एहतजाज। तुलबा तालीमी और सियासी निज़ाम की नाकामी के खिलाफ सड़कों पर आ गए।
مودی حکومت میں مسلسل پیپر لیک اور تعلیمی نظام میں خرابیوں پر تنقید۔ الجزیرہ کے مطابق کاکروچ جنتا پارٹی کے جنتر منتر پر بھرپور احتجاج نے نوجوانوں کو مودی حکومت کے خلاف کھڑا کر دیا۔ احتجاج کے دوران بھارت کے ناقص تعلیمی نظام اور گودی میڈیا کے خلاف مسلسل نعرے گونجتے رہے۔ بھارتی وزیر تعلیم کے استعفے کا مطالبہ بھی زور پکڑ گیا۔ احتجاجی طلباء نے کہا، دھرمیندر پردھان غدار ہیں، اسے ہر صورت سزا ہونی چاہیے۔ بھارتی نوجوان کا احتجاج مودی حکومت کی تمام ناکام پالیسیوں کے لیے چیلنج بن چکا۔ اسلام آباد اتوار بازار اوپن مارکیٹ سے بھی مہنگا، اشیاء خورنوش کی قیمتیں 10 سے 15 روپے کلو زیادہ، پیاز 60 روپے سے بڑھ کر 67 روپے کلو فروخت، لہسن 300 سے بڑھ کر 368 روپے کا دستیاب، ٹماٹر 60 روپے کلو سے بڑھ کر 80 روپے کلو بکنے لگے، شملہ مرچ 8 روپے سے بڑھ کر 850 روپے کلو فروخت، گوبھی 100 روپے کلو سے بڑھ کر 135 روپے کلو بکنے لگی۔ لاہور میں مقررہ نرخوں سے زائد وصولی، آلو کی سرکاری قیمت 20 روپے، بازار میں آلو 40 روپے کلو فروخت، 80 روپے کلو والے پیاز 120 روپے کلو فروخت، ٹماٹر کی بھی 45 روپے کے بجائے 70 روپے کلو وصولی۔ پرائس کنٹرول کمیٹیاں نرخوں پر عمل درآمد میں ناکام، شہریوں کا حکومت سے قیمتیں کم کرنے کا مطالبہ۔ حکومت بجٹ پر پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کرنے کے لیے کوشاں، نون لیگ اور پی پی کے وفود میں آج مذاکرات ہوں گے۔ بلاول بھٹو اور استحاق ڈار بات چیت کی قیادت کریں گے۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی سکھر، حیدرآباد موٹر وے اور کراچی حیدرآباد موٹر وے کو وفاقی ترقیاتی پروگرام میں شامل کروانا چاہتی ہے۔ وفاقی حکومت دونوں موٹر ویز کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بنیاد پر بنانا چاہتی ہے۔ سندھ حکومت کراچی کے اہم منصوبوں پر کنٹرول چاہتی ہے۔ سندھ کو نئی نہروں پر تحفظات ہیں۔ پیپلز پارٹی ارکان اسمبلی کی ترقیاتی اسکیمز میں مکمل حصہ چاہتی ہے۔ بلاول بھٹو نے آزاد کشمیر کی صورتحال پر پارٹی اجلاس بلا لیا۔ پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کا اجلاس اسلام آباد میں ہوگا۔ بلاول بھٹو کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ دھرنے، جلاؤ، گھیرا اور ہنگامہ آرائی کرنے والے عناصر طالبان خارجیوں کے حامی ہیں۔ قانون ہاتھ میں لے لیا گیا تو ریاست آئینی ہاتھوں سے نپٹے گی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھوڑ نے کہا، ریاست افراتفری کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ آزاد کشمیر میں انتشار کا سب سے زیادہ فائدہ بھارت کو ہوتا ہے۔ حالات اس نہج پر جا چکے تھے، عوامی ایکشن کمیٹی پر پابندی لگنا ہی تھی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج سے 12 جون تک ہیٹ ویو کا الرٹ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری معمول سے زیادہ رہے گا۔ کراچی میں درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ سندھ اور بلوچستان میں درجہ حرارت 48 سے 51 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا خدشہ۔ پنجاب میں پارہ 44 سے 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ جنوبی پنجاب اور سندھ میں گرد آلود ہوائیں اور آندھی چلنے کا الرٹ۔ ہیٹ ویو کے پیش نظر عوام کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ بھارت کو امریکہ میں شرمندگی کا سامنا، عارضی ملازمت کا H-1B ویزا لینے میں بھارتی شہریوں نے فراڈ کے ریکارڈ قائم کر دیے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق 2015 سے اب تک عارضی ملازمت کے 70 لاکھ H-1B ویزا پروسیس کے لیے 70% بھارتی شہریوں نے درخواستیں دی۔ بھارت سے ویزا کی درخواست دینے والے 90% افراد جعلی دستاویز کے حامل یا نااہل نکلے۔ بھارتی شہریوں کا یہ عمل پوری دنیا میں انڈیا کے لیے شرمندگی کا باعث بن گیا۔ اور ایرانی فٹ بال ٹیم مشن ورلڈ کپ کے لیے روانہ، کھلاڑیوں نے قرآن مجید کا بوسہ لے کر سفر کا آغاز کیا۔ تصاویر اور ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ ایرانی ٹیم کا ترکیہ کے شہر انطالیہ میں تربیتی قیام شیڈیول۔ ایرانی فٹ بال اسکواڈ ہفتے کو میکسیکو کے شہر تیجوانہ جائے گا۔